देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुलफाए राशिदीन के तीसरे जानशीन जलीलुल कदर सहाबी हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान 576 ईस्वी में पैदा हुए। कुरैश की मशहूर शाख बनु उमैया से ताल्लुक़ था। पूरा नाम उस्मान बिन अफ़्फ़ान बिन उमैया बिन अब्दुश-शम्स बिन अब्दुल मनाफ था। वालिद का नाम अफ़्फ़ान और वालिदा का नाम अरवा था। नजीबुल तरफ़ैन कुरैशी थे। ज़माना जाहिलियत में पढ़ना लिखना सीख लिया था। इस्लाम के इब्तिदाई दौर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के हाथ पर इस्लाम कबूल किया। जवानी में तजारत का पेशा इख्तियार किया और खुशहाल हो गए। सहावत की वजह से गनी का लक़ब मशहूर हुआ। इस्लाम कबूल करने वाले चौथे मर्द थे। पहला निकाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा से हुआ। जब कुफ़ारे मक्का का जुल्म ज़्यादा हो गया तो हिजरत करके हबशा चले गए। बाद अज़ां मदीने की जानब हिजरत की। हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा की वफ़ात के बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी हज़रत उम्मे कुलसूम के साथ निकाह किया। इस वजह से ज़ुल्नूरैन का लक़ब मिला। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु एक मालदार ताजर थे। उन्होंने फ़रोग़ इस्लाम और इस्तिहकाम इस्लाम के लिए अपनी दौलत को बेदरीग़ खर्च किया। सुलह हुदैबिया से कबल आप रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों के सफ़ीर बन गए। जब उनकी शहादत की गलत अफवाह उड़ाई गई तो मुसलमानों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की, जिसे बैत रिज़वान का नाम दिया जाता है। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु दौरे रसालत में कातिबे वही रहे। बाद अज़ां पहले दो खुलफाए राशिदीन हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर फ़ारूक के अदवार में इनके मशीर रहे। ताहम 26 ज़ुल्हज्जा 23 हिजरी को हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु पर हज़रत मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु अन्हु के ईरानी नस्ल मजूसी ग़ुलाम अबू लुलु फ़िरोज़ ने कातिलाना हमला किया, जिससे आप शदीद ज़ख्मी हुए। और यकम मुहर्रम 24 हिजरी को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने जानशीन के बारे में ये वसीयत की कि हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु, अली बिन अबी तालिब, तलहा बिन उबैदुल्लाह, ज़ुबैर बिन अल-अवाम, साद बिन अबी वक़ास और अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु अन्हु में से इत्तफ़ाक़ राय से खलीफा मुंतखब कर लिया जाए और 3 दिन के अंदर खलीफा का मुंतखब होना ज़रूरी है। 3 दिन हज़रत सुहैब रूमी रज़ियल्लाहु अन्हु इमामत के फ़राइज़ अंजाम देंगे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की तदफ़ीन के बाद इन 6 हज़रात की मीटिंग हुई और फ़ैसला हुआ कि 3 अशख़ास जो खिलाफत के तालिब नहीं हैं, वो बकिया 3 में से किसी को अपना हक देकर खुद को सबकदोश हो जाने का ऐलान कर दे। चनाचे हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना हक खिलाफत हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के सुपुर्द कर दिया और हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना हक हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को दे दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत अली और हज़रत उस्मान से कहा, आप दोनों में से कौन अपने हक से दस्तबरदार होता है कि मैं उसके सुपुर्द ये काम करूं कि वो 2 में से किसी एक को मुंतखब करे। इसके बाद हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि मैं अपना हक खिलाफत छोड़ता हूँ। इसके बाद खिलाफत के हकदार हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु रह गए। चौथे रोज़ हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु खिलाफत इस्लामिया के तीसरे खलीफा राशिद मुंतखब हुए। खिलाफत के लिए हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु का इंतखाब उनकी उम्र और उनके फ़ज़ाइल को देखते हुए और उनको इस वक्त के इस्लामी माशरे में जो अरफ़ी और इज्तिमाई हैसियत और मकाम हासिल था, बिल्कुल मुनासिब और बरमहल था। आप रज़ियल्लाहु अन्हु के 12 साला दौरा खिलाफत में इस्लामी मुमलिकत की सरहदें चारों जानिब फैल गईं। दौरे उस्मानी के नामवर सलारों में अब्दुल्ला बिन आमिर, अब्दुल्ला बिन साद, हज़रत मुआविया, हज़रत इब्न अल-आस और वलीद बिन अतबा शामिल थे। इस दौर में जो इलाके फ़तह किए गए उनमें कब्रस और रोडस के जज़ायर नुमायां थे। अलावा अज़ीम मुस्लिम अफवाज ने सिंध, एशियाई कोचक और मिस्र में कई फतूहात हासिल की। हज़रत उमर बिन आस ने मिस्र में रूमियों को शिकस्त दी। अब्दुल्ला बिन साद ने मराकश, ट्यूनिस और अलजायर में फतूहात हासिल की। साद बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने हरसान और जरजान, जबकि अब्दुल्ला बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने काबिल, सवात, मनीशापुर पर इस्लामी कब्जे को मुस्तहकिम किया। दौरे उस्मानी में हासिल करदा फ़ौजी कामयाबियों का एक ख़ास पहलू ये था कि हज़रत अमीर मुआविया की सरकर्दगी में इस्लामी बहरी बेड़े ने बहरिया रूम में कई कामयाबियाँ हासिल की।
حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے 29 ہجری میں مسجد نبوی میں توسیع کروائی، جس سے اس کا طول 160 گز اور عرض 150 گز ہو گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے عالم اسلام کو ایک مصحف اور ایک قرات پر جمع کیا۔ اس مقصد کے لیے ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس محفوظ مصحف کے ساتھ نقلیں کروائیں اور ان کا ایک ایک نسخہ مدینہ منورہ، مکہ معظمہ، شام، یمن، بصرہ، کوفہ اور بحرین میں محفوظ کر دیا۔ مصحف عثمانی میں سے 4 نسخے اب بھی دنیا میں حجرہ نبوی، استنبول، مصر اور ماسکو میں موجود ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ کے عہد کے آخری حصہ میں اندرونی سازشوں کو فروغ حاصل ہوا۔ عبداللہ بن سبا نے بنی ہاشم اور بنی امیہ کے درمیان شکوک و شبہات پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ کوفہ، بصرہ اور مصر کے بے شمار سازشی 35 ہجری کے آخر میں حجاج کرام کے بھیس میں مدینہ پہنچے اور حضرت عثمان کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ 22 روز محاصرہ کرنے کے بعد 20 مئی 656 عیسوی کو مکان میں داخل ہو کر خلیفہ کو شہید کر دیا۔ اس وقت آپ رضی اللہ عنہ تلاوت قرآن مجید فرما رہے تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کو قبرستان جنت البقیع کے مشرقی حصہ حش کوکب میں دفن کیا گیا۔ آپ رضی اللہ عنہ سے 146 احادیث مروی ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں بہت ساری دینی خدمات انجام دی گئیں۔ مسجد نبوی میں توسیع کی گئی، قرآن پاک کی نقلیں کروا کر اہم شہروں میں محفوظ کرا دی گئیں، جس سے قوم ایک قرات پر جمع ہو گئی۔ مسجد قباء کی تعمیر کے لیے مالی امداد فراہم کی گئی۔ از خود زکوٰۃ نکالنے کا طریقہ رائج کیا گیا۔ 20,000 درہم ادا کر کے مدینہ میں واقع کنواں بئر روما خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کروایا گیا۔ پہلا باقاعدہ اسلامی بحری بیڑا تیار کیا گیا، جس نے بحر روم میں جزائر قبرص اور روڈس فتح کیے۔ حضرت عثمان بن عفان صبر و رضا، بردباری، عفو و محبت کے پیکر تھے۔ عثمان رضی اللہ عنہ اپنی نرم خوئی اور مسلمانوں کے خون سے اپنا دامن محفوظ رکھنے کی وجہ سے اپنوں کی طرف سے نامناسب خاموشی اور غیروں کی طرف سے اقربا نوازی سے متہم کیے گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا، غم دنیا ایک تاریکی ہے اور غم آخرت دل میں ایک نور ہے۔ 4 چیزیں بیکار ہے، وہ علم جو بے عمل ہو، وہ مال جو خرچ نہ کیا جائے، وہ زہد جس سے دنیا حاصل کی جائے، وہ لمبی عمر جس میں سامان آخرت کچھ تیار نہ کیا جائے۔ اور فرمایا، مجھے دنیا میں 3 باتیں پسند ہیں: بھوکوں کو کھانا کھلانا، ننگوں کو کپڑا پہنانا، قرآن مجید خود پڑھنا اور دوسروں کو پڑھانا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر آپ رضی اللہ عنہ نے جس اثار و قربانی کا مظاہرہ کیا، اس سے خوش ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آج کے بعد عثمان جو بھی کام کریں گے وہ ان کو نقصان نہ دے گا۔ صفات حسنہ اور جاہیت و خوبصورتی کی وجہ سے حضرت عثمان بن عفان کو قریش کی ہر شاخ میں اس حد تک محبوبیت اور ہر دل عزیزی حاصل تھی کہ عورتیں گھروں میں اپنے بچوں کو لوریاں دیتے ہوئے کہا کرتی تھی، رب کعبہ کی قسم، میں تجھ سے ایسی محبت کرتی ہوں جیسی قریش عثمان سے۔ اسی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش مکہ سے مذاکرات کے لیے حضرت عثمان کو روانہ فرمایا۔ آپ رضی اللہ عنہ کی نانی ام حکیم، جو حضرت عبد المطلب کی بیٹی تھی، وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک پیٹ سے پیدا ہوئی تھی۔ اس رشتے سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی والدہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی کی بیٹی تھی۔ آپ کی پیدائش عام الفیل کے 6 سال بعد ہوئی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت ابراہیم اور حضرت لوط علیہ السلام کے بعد پہلے شخص ہیں جنہوں نے راہ اسلام میں اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت فرمائی۔ آپ رضی اللہ عنہ ہر جمعہ کو ایک غلام بھی آزاد کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کا شمار عشرہ مبشرہ میں ہوتا ہے۔ انہیں کاتب وحی ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ انہیں جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ اسلام لانے میں ان کا 4تھا نمبر ہے۔ وہ قرآن پاک کے پہلے حافظ ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔